Assalamu alaikum. Welcome to your channel The Darkness of Airy Moments. दुआ है अल्लाह पाक आपको अपनी हिफ्ज़ ईमान में रखे, बुरी सोहबत और बुरी बलाओं से महफूज रखे, सेहत याबी और पुरसकून ज़िंदगी अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। गाइस, मैं आपके लिए ऐसी स्टोरीज़ लाऊंगा जो टेरिफाइंग और इंस्ट्रक्टिव होने के साथ साथ आपको डीपली इमेजिनेशन की दुनिया में ले जाएंगी। आप अपनी स्टोरी व्हाट्सएप या ईमेल के ज़रिए मेरे साथ शेयर कर सकते हैं। मैं उस स्टोरी को अपनी वॉइस में नरेट करके चैनल पर अपलोड करूँगा। कॉन्टैक्ट इन्फो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। स्टोरी शुरू करने से पहले इल्तिमास है 3 बार आयतुल कुर्सी पढ़कर अपने गिल्ड एहसार बना लें। कहा जाता है कि जब इन मखलूक़ात का कहीं भी जिक्र किया जाता है तो ये बड़े खलूस से पास आकर अपनी बातें सुनते हैं। आप इनसे डिस्टर्ब ना हो इसलिए एहसार बांधना ज़रूरी है। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मोहसिन है और मेरा ताल्लुक़ लाहौर से है। मैं डे टाइम यूनिवर्सिटी अटेंड करता हूँ और पार्ट टाइम जॉब भी करता हूँ। वैसे तो मेरा इन अनदेखी मखलूक पर यकीन तो है, लेकिन मेरा इस वाक़े से पहले कभी उनके साथ एनकाउंटर नहीं हुआ। और बताता चलूँ कि मैं अपने एसाब का बहुत स्ट्रॉन्ग हूँ और न डर भी हूँ। वाक़या शुरू करने से पहले मैं एक तलकीन करना चाहूँगा। मेरी आपसे इल्तिमास है, कभी भी जल्दबाजी में मंजिल पर वक्त से पहले पहुँचने के लिए गलत रास्ते का इंतखाब मत कीजिए। मुख्तसर रास्ता तभी बेहतर है जब रौनक वाला हो, वरना सुनसान और बियाबान रास्ता खतरे से खाली नहीं, क्योंकि एक गलत इंतखाब आपके जानी नुकसान का बायस बन सकता है। ये वाक़या जनवरी 2024 में मेरे साथ पेश आया था। मेरी जॉब की टाइमिंग शाम 4 बजे से रात 12 बजे तक है, लेकिन अगर वर्कलोड ज़्यादा हो तो मुझे कभी कभी देर तक बैठकर उसे कंप्लीट करना होता है। एक रात वर्कलोड होने की वजह से मुझे 2 बजे तक रुकना पड़ा, जिसकी वजह से मुझे घर जाने के लिए शॉर्टकट का इस्तेमाल करना पड़ा। रास्ता मुख्तसर होने के साथ साथ सुनसान और बेरौनक था। दूर दूर तक बंदा न बंदे की ज़ात वो का आलम था। रास्ते में एक कब्रिस्तान भी वाक़ है और इसकी बाउंड्री की दीवारें बहुत छोटी हैं। वक्त के चलते चलते मेरी नज़र दीवार पर पड़ी तो मैंने देखा कि करीब 60 से 70 मीटर के फासले पर कोई सफ़ेद रंग के कपड़े में लिपटा वजूद बैठा हुआ है। जैसे ही मेरी नज़र इस पर पड़ी तो करीबन 5 सेकंड वो मेरी नज़र के सामने रहा, फिर वो अचानक कब्रिस्तान के अंदरूनी मैदान की तरफ कूद गया। मैंने अपनी मोटरसाइकिल को वहीं रोक दिया जहाँ मैंने उसको बैठे देखा था। मैं फ़ौरन अपनी मोटरसाइकिल से उतरा और उसकी जानिब बढ़ने लगा। जैसा कि मैंने आपको बताया कि मैं निडर और बहादुर इंसान हूँ, मैंने सोचा कि मुझे देखना चाहिए। कब्रिस्तान की दीवार पर चढ़कर मैंने अंदर की जानिब देखना चाहा तो अंदर बहुत अंधेरा था। तो मैं मोबाइल की टॉर्च की मदद से अंदरूनी जायज़ा लेने लगा। जैसे ही मेरी नज़र ज़मीन की तरफ पड़ी, जो मैंने देखा, मेरी आंखें उस पर यकीन नहीं कर पा रही थी। मैंने देखा एक सफ़ेद रंग की चादर दीवार के पास ज़मीन पर गिरी हुई है। ये वही चादर थी जिसमें मैंने अभी किसी को लिपटे हुए देखा था।
یہ دیکھنے کے بعد میرے اوسان خطا ہو گئے۔ میں جلد بازی میں دیوار سے اترا اور گھر کی جانب فوراً روانہ ہوا۔ جب میں گھر پہنچا تو میری حالت بہت بگڑ چکی تھی۔ مجھے عجیب سی بے چینی نے گھیرا ہوا تھا۔ اس رات میں سو نہ سکا اور نہ گھر میں کسی کو بتا سکا۔ میں 3 دن تک بہت تیز بخار میں مبتلا رہا۔ کچھ دنوں کے بعد میں اپنے دوستوں کی محفل میں بیٹھا ہوا تھا۔ قریباً 1:45 بجے کا ٹائم تھا کہ اچانک ایک سیاہ رنگ کا سایہ میرے سامنے نمودار ہوا۔ سایہ میرے علاوہ کسی کو نظر نہیں آیا۔ مجھے اس سائے نے ہپنوٹائز کر لیا تھا۔ اس دوران میرا اس دنیا سے رابطہ منقطع ہو گیا تھا۔ میں ایک جھٹکے میں جہاں بیٹھا تھا وہیں فریز ہو گیا۔ میری حالت ایسی تھی جیسے میرے بدن میں جان ہی نہ ہو۔ میں اپنی پلکیں جھپکے بغیر اس کی جانب دیکھتا رہا اور یہ دورانیہ قریباً 20 سے 30 سیکنڈ کا تھا۔ سب کچھ اسی وقت تھم گیا جب میرے ایک دوست نے مجھے جھٹکا کر اپنی طرف مخاطب کیا تو میں نے انہیں سارا واقعہ سنا دیا۔ ابھی میں بیٹھا انہیں واقعہ سنا ہی رہا تھا کہ میری ناک سے اچانک خون بہنے لگا۔ میرے دوستوں نے اسی وقت قرآنی آیات کا ذکر شروع کر دیا۔ اس کے اگلے ہی دن میں نے اپنی امی جان کو سب بتا دیا تو امی جان مجھے اسی وقت عالم کے پاس لے گئی۔ تو اس عالم نے بتایا جس راستے سے یہ گزر رہا تھا وہ جنی اس کے انتظار میں تھی، کیونکہ یہ اسی راستے سے اکثر گزرتا ہے تو یہ اس مخلوق کی نظر میں آ گیا اور وہ اس پر قابض ہونا چاہتی تھی۔ میں نے اس پر دم کر دیا ہے، اب وہ اس کے پاس بھی نہیں بھٹکے گی۔ پھر اس عالم نے مجھے 2 قسم کے تعویذ بھی دیے اور تلقین کی کہ دوبارہ اس راستے سے نہ گزروں۔ پھر میں کبھی بھی اس راستے سے نہیں گزرا۔ اس واقعے کے بعد پھر کبھی بھی وہ لمحہ مجھ پر طاری نہیں ہوا، لیکن جب بھی وہ لمحات یاد آتے ہیں تو میری روح کانپ اٹھتی ہے۔ مجھے امید ہے کہ میری سٹوری آپ کے لسنرز کو بہت انٹرسٹنگ لگے گی۔ آپ کی سٹوری بہت ٹیریفائنگ اور ہارر تھی۔ امید ہے کہ میرے لسنرز کو بھی بہت انٹرسٹنگ لگی ہوگی۔ گائز اگر آپ کو بھی انٹرسٹنگ لگی ہے تو کائنڈلی پلیز کمنٹس میں لازمی ریویو دیجیے گا اور پلیز میری سپورٹ ایسے ہی کرتے رہیے گا۔ آپ کی سپورٹ میرے لیے موٹیویشن ہے اور انشاءاللہ میں ایسے ہی آپ کے لیے ویڈیوز لاتا رہوں گا۔ ابھی مجھے دیں اجازت، اپنا خیال رکھیے گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی سٹوری میں۔ اللہ حافظ۔